अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको रोज़ाना ऐसी ही दिल को छू लेने वाली कहानियाँ मिलती रहें। ये कहानी सिर्फ मोहब्बत की नहीं बल्कि वक्त के कड़े इम्तिहान, खामोश इंतज़ार और तकदीर के उन फैसलों की है जो इंसान को अंदर से बदल देते हैं। हिरा उस वक्त 16 बरस की थी। इसका कद तकरीबन 5 फीट 4 इंच था। गंदुमी रंगत, बड़ी स्याह आंखें, लंबे घने बाल और चेहरे पर सादगी। वो ज्यादातर हल्के रंग के सादा सूट पहनती थी। बात करते हुए नजरें झुका लेना और हल्की सी मुस्कुराहट उसकी पहचान थी। वो दिल की नर्म, जज्बाती और हसास लड़की थी जो छोटी छोटी बातों को भी दिल पर ले लेती थी। फहद 24 साल का था। इसका कद तकरीबन 5 फीट 10 इंच था। सांवला मगर पुरकशिश रंग, गहरी आंखें और पुरसकून अंदाज। वो कम गो था मगर हर बात सोच समझकर करता। सादा लिबास में भी उसकी शख्सियत में वक़ार झलकता था। वो जिम्मेदार और अपने ख़ानदान के लिए फ़िक्रमंद रहने वाला नौजवान था। हिरा के मैट्रिक के इम्तिहानात करीब थे और रियाजी और अंग्रेज़ी उसके लिए डरावना ख्वाब बन चुकी थी। परेशानी के आलम में उसकी वालिदा ने फ़हद से दरख्वास्त की कि वो शाम के वक्त आकर उसे पढ़ा दिया करे। फ़हद ने हामी भर ली। पहले दिन जब फ़हद किताबें लेकर आया तो हिरा का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। वो कुर्सी पर सीधी बैठी थी मगर उंगलियां बेचैनी से आपस में उलझी हुई थीं। तो बताओ, सबसे ज्यादा मसला किस में है? फ़हद ने नरमी से पूछा। रियाजी में। हिरा की आवाज़ कांप गई। फ़हद हल्का सा मुस्कुराया। रियाजी दुश्मन नहीं होती, बस इसे समझना पड़ता है। रफ्ता रफ्ता पढ़ाई का सिलसिला मामूल बन गया। शाम 7 बजते ही हिरा का दिल अजीब सी कैफियत में आ जाता। वो पहले से किताबें तरतीब से रखती, बाल दुरुस्त करती और खुद को संभाल कर बैठती। फ़हद पूरी तवज्जो से पढ़ाता मगर कभी कभी उसकी नज़रें भी गैर इरादी तौर पर हिरा के चेहरे पर ठहर जातीं। एक दिन बारिश हो रही थी। बिजली की हल्की सी गरज सुनाई दे रही थी। हिरा चाय लेकर आई। हाथ शायद घबराहट से कांप रहे थे। कप जरा सा फिसला और गर्म चाय फ़हद के हाथ और शर्ट पर गिर गई। ओह, मैं बहुत माजरत चाहती हूँ। हिरा की आंखों में आंसू आ गए। फ़हद ने फौरन रुमाल से हाथ साफ किया। अरे मैं ठीक हूँ, देखो इतनी सी बात पर आंखें नम नहीं करते। जिंदगी में इससे बड़ी आजमाइशें आती हैं। इसके लहजे में डांट नहीं, शफकत थी। उसी लम्हे हिरा के दिल में एक नर्म सा एहसास जागा। इम्तिहानात हुए और नतायज आए तो हिरा ने बेहतरीन नंबर हासिल किए, ख़ास तौर पर रियाजी में गैर मामूली कामयाबी। वो खुशी से रो पड़ी। आप ना होते तो मैं कभी पास न होती। फ़हद ने जवाब दिया, तुमने खुद को कम समझा था, मैंने बस तुम्हें तुम्हारी ताकत दिखाई है। मगर वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। चंद माह बाद एक रात फ़हद को शदीद बुखार हो गया। घर वाले एक तकरीब में थे और हिरा ही उसके पास थी। कमरे में हल्की रोशनी, बाहर खामोशी। हिरा ने पेशानी पर ठंडी पट्टियां रखें। फ़हद ने आंखें खोलीं और मध्यम आवाज़ में कहा, हिरा, कभी कभी दिल में कुछ बातें रह जाती हैं। मैं नहीं चाहता मेरी बात रह जाए। तुम मेरे लिए ख़ास हो। ये पहला एतराफ़ था, न कोई बड़ा वादा, न ड्रामाई जुमले, बस सच्चाई। हिरा का दिल जैसे रुक सा गया। उसने नज़रें झुका लीं मगर आंखों में आंसू थे। वो कुछ न सकी मगर खामोशी में कबूलियत थी। चंद माह बाद फ़हद को दूसरे शहर में मुलाजमत मिल गई। जाना ज़रूरी था। रुखसती के दिन हिरा ने बमुश्किल खुद को संभाला। वापस आएंगे ना? उसने आहिस्ता से पूछा। फ़हद ने कहा, इंसान जहाँ भी जाए दिल वहीं रह जाता है जहाँ सुकून हो। शुरू में राब्ता रहा, फिर मसरूफियात बढ़ती गईं। फ़ोन कम होते गए, पैगामात मुख्तसर। हिरा ने बीए में दाखिला ले लिया, फिर एमए भी मुकम्मल कर लिया। मगर दिल के किसी कोने में फ़हद की याद जूं की तूं रही। फिर एक दिन खबर मिली कि फ़हद की शादी तय हो गई है। हिरा का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। वो रात भर जागती रही। आईने में खुद को देखा और कहा, शायद यही तकदीर है। वो शादी में भी गई, मुस्कुराकर मुबारकबाद दी, मगर दिल के अंदर एक खामोश मातम था। तकरीबन 1 साल बाद मालूम हुआ कि फ़हद की शादी कायम न रह सकी। इख्तिलाफात, गलतफहमियां और रिश्ता ख़त्म हो गया। फ़हद वापस शहर आ गया। एक दिन अचानक बाजार में दोनों आमने सामने आ गए। लम्हा भर को वक्त थम गया। फ़हद पहले जैसा नहीं था। आंखों में थकन थी। कैसी हो हिरा? ठीक हूँ। आप? सीख रहा हूँ कि फ़ैसले जल्दी नहीं करने चाहिए। कुछ महीनों बाद में फ़हद ने घर वालों के ज़रिए बाकायदा रिश्ता भेजा। हिरा के लिए फ़ैसला आसान ना था। वो दोबारा टूटने से डरती थी।
कई रातों की दुआ और सोच के बाद उसने खुद से पूछा, क्या मैं अब भी उससे मोहब्बत करती हूँ? जवाब हाँ था। शादी सादगी से हुई। इस बार मोहब्बत के साथ समझ और बर्दाश्त भी थी। दोनों ने मिलकर माजी की तलखियों को दफन किया। जिंदगी आसान नहीं थी, मगर अब दोनों एक दूसरे के साथ थे। चंद साल बाद अल्लाह ने उन्हें बेटी से नवाजा। फहद ने मुस्कुराकर कहा, इसका नाम चंबेली रखेंगे क्योंकि ये हमारी जिंदगी में खुशबू बनकर आई है। हिरा ने बेटी को गोद में लेकर महसूस किया कि शायद कुछ मोहब्बतें देर से मिलती हैं, मगर जब मिलती हैं तो मुकम्मल होती हैं। आज भी हिरा कहती है, सच्ची मोहब्बत शोर नहीं करती, वो इंतज़ार करती है, सब्र करती है, और अगर किस्मत में लिखी हो तो हर फासले को मिटा देती है। 16 साल की थी। इसका कद तकरीबन 5 फीट 4 इंच था। गंदुमी रंगत, बड़ी स्याह आंखें, लंबे घने बाल और चेहरे पर सादगी। वो ज्यादातर हल्के रंग के सादा सूट पहनती थी। बात करते हुए नजरें झुका लेना और हल्की सी मुस्कुराहट उसकी पहचान थी। वो दिल की नर्म, जज्बाती और हसास लड़की थी, जो छोटी छोटी बातों को भी दिल पर ले लेती थी। फहद 24 साल का था। इसका कद तकरीबन 5 फीट 10 इंच था। सांवला मगर पुरकशिश रंग, गहरी आंखें और पुरसकून अंदाज। वो कम गो था, मगर हर बात सोच समझ कर करता। सादा लिबास में भी उसकी शख्सियत में वक़ार झलकता था। वो जिम्मेदार और अपने ख़ानदान के लिए फ़िक्रमंद रहने वाला नौजवान था। हिरा के मैट्रिक के इम्तिहानात करीब थे और रियाजी और अंग्रेज़ी उसके लिए डरावना ख्वाब बन चुकी थी। परेशानी के आलम में उसकी वालिदा ने फ़हद से दरख्वास्त की कि वो शाम के वक्त आकर उसे पढ़ा दिया करे। फ़हद ने हामी भर ली। पहले दिन जब फ़हद किताबें लेकर आया तो हिरा का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। वो कुर्सी पर सीधी बैठी थी, मगर उंगलियां बेचैनी से आपस में उलझी हुई थी। तो बताओ, सबसे ज्यादा मसला किसमें है? फ़हद ने नरमी से पूछा। रियाजी में। हिरा की आवाज़ कांप गई। फ़हद हल्का सा मुस्कुराया। रियाजी दुश्मन नहीं होती, बस इसे समझना पड़ता है। रफ्ता रफ्ता पढ़ाई का सिलसिला मामूल बन गया। शाम 7 बजते ही हिरा का दिल अजीब सी कैफियत में आ जाता। वो पहले से किताबें तरतीब से रखती, बाल दुरुस्त करती और खुद को संभाल कर बैठती। फ़हद पूरी तवज्जो से पढ़ाता, मगर कभी कभी उसकी नज़रें हिरा की आवाज़ कांप गई। फ़हद हल्का सा मुस्कुराया। रियाजी दुश्मन नहीं होती, बस इसे समझना पड़ता है। रफ्ता रफ्ता पढ़ाई का सिलसिला मामूल बन गया। शाम 7 बजते ही हिरा का दिल अजीब सी कैफियत में आ जाता। वो पहले से किताबें तरतीब से रखती, बाल दुरुस्त करती और खुद को संभाल कर बैठती। फ़हद पूरी तवज्जो से पढ़ाता, मगर कभी कभी उसकी नज़रें भी गैर इरादी तौर पर हिरा के चेहरे पर ठहर जातीं। एक दिन बारिश हो रही थी। बिजली की हल्की सी गरज सुनाई दे रही थी। हिरा चाय लेकर आई। हाथ शायद घबराहट से कांप रहे थे। कप जरा सा फिसला और गरम चाय फ़हद के हाथ और शर्ट पर गिर गई। ओह, मैं बहुत माजरत चाहती हूँ। हिरा की आंखों में आंसू आ गए। फ़हद ने फ़ौरन रुमाल से हाथ साफ किया। अरे मैं ठीक हूँ, देखो इतनी सी बात पर आंखें नम नहीं करते। जिंदगी में इससे बड़ी आजमाइश डांट नहीं, शफकत थी। उसी लम्हे हिरा के दिल में एक नर्म सा एहसास जागा। इम्तिहानात हुए और नतायज आए तो हिरा ने बेहतरीन नंबर हासिल किए, ख़ास तौर पर रियाजी में गैर मामूली कामयाबी। वो खुशी से रू पड़ी। आप ना होते तो मैं कभी पास ना होती। फ़हद ने जवाब दिया, तुमने खुद को कम समझा था, मैंने बस तुम्हें तुम्हारी ताकत दिखाई है। मगर वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। चंद माह बाद एक रात फ़हद को शदीद बुखार हो गया। घर वाले एक तकरीब में थे और हिरा ही उसके पास थी। कमरे में हल्की रोशनी, बाहर खामोशी। हिरा ने पेशानी पर ठंडी पट्टियां रखें। फ़हद ने आंखें खोलीं और मध्यम आवाज़ में कहा, हिरा, कभी कभी दिल में कुछ बातें रह जाती हैं। मैं नहीं चाहता मेरी बात रह जाए। तुम मेरे लिए ख़ास हो। ये पहला एतराफ़ था, न कोई बड़ा वादा, न ड्रामाई जुमले, बस सच्चाई। हिरा का दिल जैसे रुक सा गया। उसने नज़रें झुका लीं, मगर आंखों में आंसू थे। वो कुछ न बोल सकी, मगर खामोशी में कबूलियत थी। चंद माह बाद फ़हद को दूसरे शहर में मुलाजमत मिल गई। जाना ज़रूरी था। रुखसती के दिन हिरा ने बमुश्किल खुद को संभाला। वापस आएंगे ना? उसने आहिस्ता से पूछा। फ़हद ने कहा, इंसान जहाँ भी जाए दिल वहीं रह जाता है जहाँ सुकून हो। शुरू में राब्ता रहा, फिर मसरूफियात बढ़ती गईं। फ़ोन कम होते गए, पैगामात मुख्तसर।
ہیرا نے BA میں داخلہ لے لیا، پھر MA بھی مکمل کر لیا، مگر دل کے کسی کونے میں فہد کی یاد جوں کی توں رہی۔ پھر ایک دن خبر ملی کہ فہد کی شادی طے ہو گئی ہے۔ ہیرا کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ وہ رات بھر جاگتی رہی، آئینے میں خود کو دیکھا اور کہا، شاید یہی تقدیر ہے تھی۔ وہ شادی میں بھی گئی، مسکرا کر مبارکباد دی، مگر دل کے اندر ایک خاموش ماتم تھا۔ تقریباً 1 سال بعد معلوم ہوا کہ فہد کی شادی قائم نہ رہ سکی۔ اختلافات، غلط فہمیاں اور رشتہ ختم ہو گیا۔ فہد واپس شہر آ گیا۔ ایک دن اچانک بازار میں دونوں آمنے سامنے آ گئے۔ لمحہ بھر کو وقت تھم گیا۔ فہد پہلے جیسا نہیں تھا، آنکھوں میں تھکن تھی۔ کیسی ہو ہیرا؟ ٹھیک ہوں۔ آپ؟ سیکھ رہا ہوں کہ فیصلے جلدی نہیں کرنے چاہیے۔ کچھ مہینوں بعد میں فہد نے گھر والوں کے ذریعے باقاعدہ رشتہ بھیجا۔ ہیرا کے لیے فیصلہ آسان نہ تھا، وہ دوبارہ ٹوٹنے سے ڈرتی تھی۔ کئی راتوں کی دعا اور سوچ کے بعد اس نے خود سے پوچھا، کیا میں اب بھی اس سے محبت کرتی ہوں؟ جواب ہاں تھا۔ شادی سادگی سے ہوئی، اس بار محبت کے ساتھ سمجھ اور برداشت بھی تھی۔ دونوں نے مل کر ماضی کی تلخیوں کو دفن کیا۔ زندگی آسان نہیں تھی، مگر اب دونوں ایک دوسرے کے ساتھ تھے۔ چند سال بعد اللہ نے انہیں بیٹی سے نوازا۔ فہد نے مسکرا کر کہا، اس کا نام چمبیلی رکھیں گے کیونکہ یہ ہماری زندگی میں خوشبو بن کر آئی ہے۔ ہیرا نے بیٹی کو گود میں لے کر محسوس کیا کہ شاید کچھ محبتیں دیر سے ملتی ہیں، مگر جب ملتی ہیں تو مکمل ہوتی ہیں۔ آج بھی ہیرا کہتی ہے، سچی محبت شور نہیں کرتی، وہ انتظار کرتی ہے، صبر کرتی ہے، اور اگر قسمت میں لکھی ہو تو ہر فاصلے کو مٹا دیتی ہے۔ 16 سال کی تھی، اس کا قد تقریباً 5 فٹ 4 انچ تھا۔ گندمی رنگت، بڑی سیاہ آنکھیں، لمبے گھنے بال اور چہرے پر سادگی۔ وہ زیادہ تر ہلکے رنگ کے سادہ سوٹ پہنتی تھی۔ بات کرتے ہوئے نظریں جھکا لینا اور ہلکی سی مسکراہٹ اس کی پہچان تھی۔ وہ دل کی نرم، جذباتی اور حساس لڑکی تھی، جو چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی دل پر لے لیتی تھی۔ فہد 24 سال کا تھا، اس کا قد تقریباً 5 فٹ 10 انچ تھا۔ سانولا مگر پرکشش رنگ، گہری آنکھیں اور پرسکون انداز۔ وہ کم گو تھا، مگر ہر بات سوچ سمجھ کر کرتا۔ سادہ لباس میں بھی اس کی شخصیت میں وقار جھلکتا تھا۔ وہ ذمہ دار اور اپنے خاندان کے لیے فکر مند رہنے والا نوجوان تھا۔ ہیرا کے میٹرک کے امتحانات قریب تھے اور ریاضی و انگریزی اس کے لیے ڈراؤنا خواب بن چکی تھی۔ پریشانی کے عالم میں اس کی والدہ نے فہد سے درخواست کی کہ وہ شام کے وقت آ کر اسے پڑھا دیا کرے۔ فہد نے حامی بھر لی۔ پہلے دن جب فہد کتابیں لے کر آیا تو ہیرا کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ کرسی پر سیدھی بیٹھی تھی، مگر انگلیاں بے چینی سے آپس میں الجھی ہوئی تھیں۔ تو بتاؤ، سب سے زیادہ مسئلہ کس میں ہے؟ فہد نے نرمی سے پوچھا۔ ریاضی میں، کرتا۔ سادہ لباس میں بھی اس کی شخصیت میں وقار جھلکتا تھا۔ وہ ذمہ دار اور اپنے خاندان کے لیے فکر مند رہنے والا نوجوان تھا۔ ہیرا کے میٹرک کے امتحانات قریب تھے اور ریاضی و انگریزی اس کے لیے ڈراؤنا خواب بن چکی تھیں۔ پریشانی کے عالم میں اس کی والدہ نے فہد سے درخواست کی کہ وہ شام کے وقت آ کر اسے پڑھا دیا کرے۔ فہد نے حامی بھر لی۔ پہلے دن جب فہد کتابیں لے کر آیا تو ہیرا کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ کرسی پر سیدھی بیٹھی تھی، مگر انگلیاں بے چینی سے آپس میں الجھی ہوئی تھیں۔ تو بتاؤ، سب سے زیادہ مسئلہ کس میں ہے؟ فہد نے نرمی سے پوچھا۔ ریاضی میں۔ ہیرا کی آواز کانپ گئی۔ فہد ہلکا سا مسکرایا۔ ریاضی دشمن نہیں ہوتی، بس اسے سمجھنا پڑتا ہے۔ رفتہ رفتہ پڑھائی کا سلسلہ معمول بن گیا۔ شام 7 بجتے ہی ہیرا کا دل عجیب سی کیفیت میں آ جاتا۔ وہ پہلے سے کتابیں ترتیب سے رکھتی، بال درست کرتی اور خود کو سنبھال کر بیٹھتی۔ فہد پوری توجہ سے پڑھاتا، مگر کبھی کبھی اس کی نظریں بھی غیر ارادی طور پر ہیرا کے چہرے پر ٹھہر جاتیں۔ ایک دن بارش ہو رہی تھی، بجلی کی ہلکی سی گرج سنائی دے رہی تھی۔ ہیرا چائے لے کر آئی، ہاتھ شاید گھبراہٹ سے کانپ رہے تھے۔ کپ ذرا سا پھسلا اور گرم چائے فہد کے ہاتھ اور شرٹ پر گر گئی۔ اوہ، میں بہت معذرت چاہتی ہوں۔ ہیرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فہد نے فوراً رومال سے ہاتھ صاف کیا۔ ارے میں ٹھیک ہوں، دیکھو اتنی سی بات پر آنکھیں نم نہیں کرتے، زندگی میں اس سے بڑی آزمائشیں آتی ہیں۔ اس کے لہجے میں ڈانٹ نہیں، شفقت تھی۔ اسی لمحے ہیرا کے دل میں ایک نرم سا احساس جاگا۔ امتحانات ہوئے اور نتائج آئے تو ہیرا نے بہترین نمبر حاصل کیے، خاص طور پر ریاضی میں غیر معمولی کامیابی۔ وہ خوشی سے رو پڑی۔
آپ نہ ہوتے تو میں کبھی پاس نہ ہوتی۔ فہد نے جواب دیا، تم نے خود کو کم سمجھا تھا، میں نے بس تمہیں تمہاری طاقت دکھائی ہے۔ مگر وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا۔ چند ماہ بعد ایک رات فہد کو شدید بخار ہو گیا۔ گھر والے ایک تقریب میں تھے اور ہیرا ہی اس کے پاس۔ ہلکی روشنی، باہر خاموشی۔ ہیرا نے پیشانی پر ٹھنڈی پٹیاں رکھیں۔ فہد نے آنکھیں کھولیں اور مدھم آواز میں کہا، ہیرا، کبھی کبھی دل میں کچھ باتیں رہ جاتی ہیں، میں نہیں چاہتا میری بات رہ جائے، تم میرے لیے خاص ہو۔ یہ پہلا اعتراف تھا، نہ کوئی بڑا وعدہ، نہ ڈرامائی جملے، بس سچائی۔ ہیرا کا دل جیسے رک سا گیا۔ اس نے نظریں جھکا لیں مگر آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ کچھ نہ بول سکی مگر خاموشی میں قبولیت تھی۔ چند ماہ بعد فہد کو دوسرے شہر میں ملازمت مل گئی۔ جانا ضروری تھا۔ رخصتی کے دن ہیرا نے بمشکل خود کو سنبھالا۔ واپس آئیں گے نا؟ اس نے آہستہ سے پوچھا۔ فہد نے کہا، انسان جہاں بھی جائے دل وہیں رہ جاتا ہے جہاں سکون ہو۔ شروع میں رابطہ رہا، پھر مصروفیات بڑھتی گئیں، فون کم ہوتے گئے، پیغامات مختصر۔ ہیرا نے BA میں داخلہ لے لیا، پھر MA بھی مکمل کر لیا، مگر دل کے کسی کونے میں فہد کی یاد جوں کی توں رہی۔ پھر ایک دن خبر ملی کہ فہد کی شادی طے ہو گئی ہے۔ ہیرا کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ وہ رات بھر جاگتی رہی، آئینے میں خود کو دیکھا اور کہا، شاید یہی تقدیر ہے تھی۔ وہ شادی میں بھی گئی، مسکرا کر مبارکباد دی، مگر دل کے اندر ایک خاموش ماتم تھا۔ تقریباً 1 سال بعد معلوم ہوا کہ فہد کی شادی قائم نہ رہ سکی۔ اختلافات، غلط فہمیاں اور رشتہ ختم ہو گیا۔ فہد واپس شہر آ گیا۔ ایک دن اچانک بازار میں دونوں آمنے سامنے آ گئے۔ لمحہ بھر کو وقت تھم گیا۔ فہد پہلے جیسا نہیں تھا، آنکھوں میں تھکن تھی۔ کیسی ہو ہیرا؟ ٹھیک ہوں۔ آپ؟ سیکھ رہا ہوں کہ فیصلے جلدی نہیں کرنے چاہیے۔ کچھ مہینوں بعد میں فہد نے گھر والوں کے ذریعے باقاعدہ رشتہ بھیجا۔ ہیرا کے لیے فیصلہ آسان نہ تھا، وہ دوبارہ ٹوٹنے سے ڈرتی تھی۔ کئی راتوں کی دعا اور سوچ کے بعد اس نے خود سے پوچھا، کیا میں اب بھی اس سے محبت کرتی ہوں؟ جواب ہاں تھا۔ شادی سادگی سے ہوئی، اس بار محبت کے ساتھ سمجھ اور برداشت بھی تھی۔ دونوں نے مل کر ماضی کی تلخیوں کو دفن کیا۔ زندگی آسان نہیں تھی، مگر اب دونوں ایک دوسرے کے ساتھ تھے۔ چند سال بعد اللہ نے انہیں بیٹی سے نوازا۔ فہد نے مسکرا کر کہا، اس کا نام چمبیلی رکھیں گے کیونکہ یہ ہماری زندگی میں خوشبو بن کر آئی ہے۔ ہیرا نے بیٹی کو گود میں لے کر محسوس کیا کہ شاید کچھ محبتیں دیر سے ملتی ہیں، مگر جب ملتی ہیں تو مکمل ہوتی ہیں۔ آج بھی ہیرا کہتی ہے، سچی محبت شور نہیں کرتی، وہ انتظار کرتی ہے، صبر کرتی ہے، اور اگر قسمت میں لکھی ہو تو ہر فاصلے کو مٹا دیتی ہے۔ 16 سال کی تھی، اس کا قد تقریباً 5 فٹ 4 انچ تھا۔ گندمی رنگت، بڑی سیاہ آنکھیں، لمبے گھنے بال اور چہرے پر سادگی۔ وہ زیادہ تر ہلکے رنگ کے سادہ سوٹ پہنتی تھی۔ بات کرتے ہوئے نظریں جھکا لینا اور ہلکی سی مسکراہٹ اس کی پہچان تھی۔ وہ دل کی نرم، جذباتی اور حساس لڑکی تھی، جو چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی دل پر لے لیتی تھی۔ فہد 24 سال کا تھا، اس کا قد تقریباً 5 فٹ 10 انچ تھا۔ سانولا مگر پرکشش رنگ، گہری آنکھیں اور پرسکون انداز۔ وہ کم گو تھا مگر ہر بات سوچ سمجھ کر کرتا۔ سادہ لباس میں بھی اس کی شخصیت میں وقار جھلکتا تھا۔ وہ ذمہ دار اور اپنے خاندان کے لیے فکر مند رہنے والا نوجوان تھا۔ ہیرا کے میٹرک کے امتحانات قریب تھے اور ریاضی و انگریزی اس کے لیے ڈراؤنا خواب بن چکی تھی۔ پریشانی کے عالم میں اس کی والدہ نے فہد سے درخواست کی کہ وہ شام کے وقت آ کر اسے پڑھا دیا کرے۔ فہد نے حامی بھر لی۔ پہلے دن جب فہد کتابیں لے کر آیا تو ہیرا کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ کرسی پر سیدھی بیٹھی تھی مگر انگلیاں بے چینی سے آپس میں الجھی ہوئی تھیں۔ تو بتاؤ، سب سے زیادہ مسئلہ کس میں ہے؟ فہد نے نرمی سے پوچھا۔ ریاضی میں۔ ہیرا کی آواز کانپ گئی۔ فہد ہلکا سا مسکرایا۔ ریاضی دشمن نہیں ہوتی، بس اسے سمجھنا پڑتا ہے۔ رفتہ رفتہ پڑھائی کا سلسلہ معمول بن گیا۔ شام 7 بجتے ہی ہیرا کا دل عجیب سی کیفیت میں آ جاتا۔ وہ پہلے سے کتابیں ترتیب سے رکھتی، بال درست کرتی اور خود کو سنبھال کر بیٹھتی۔ فہد پوری توجہ سے پڑھاتا، مگر کبھی کبھی اس کی نظریں بھی غیر ارادی طور پر ہیرا کے چہرے پر ٹھہر جاتیں۔ ایک دن بارش ہو رہی تھی، بجلی کی ہلکی سی گرج سنائی دے رہی تھی۔ ہیرا چائے لے کر آئی، ہاتھ شاید گھبراہٹ سے کانپ رہے تھے۔ کپ ذرا سا پھسلا اور گرم چائے فہد کے ہاتھ اور شرٹ پر گر گئی۔
اوہ، میں بہت معذرت چاہتی ہوں۔ ہیرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فہد نے فوراً رومال